अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, इस्तक़बाल है फ़िक्र ख़बर स्टूडियो में। मैं रिज़वान अहमद नदवी मुल्की और आलमी अहम और ख़ास ख़बरों के साथ। तो नाज़रीन, बढ़ते हैं ख़बरों की तफ़सीलात की तरफ। ऑस्ट्रेलिया ने साबिक़ा हुकूमत के मगरबी यरूशलेम को इसराइल का दारुल हुकूमत तस्लीम करने के फ़ैसले को वापस पलटते हुए कहा है कि शहर की हैसियत को इसराइल और फ़लस्तीनी अवाम के दरमियान अमन मुज़ाकरात के ज़रिए ही हल होना चाहिए। ऑस्ट्रेलिया के खारजा उमूर के वज़ीर पेनी वोंग ने तस्दीक की है कि ऑस्ट्रेलिया मगरबी यरूशलेम को इसराइल का दारुल हुकूमत तस्लीम करने के साबिक़ा हुकूमत के फ़ैसले को वापस लेगा। मीडिया से खिताब करते हुए वज़ीर खारजा ने कहा कि दारुल हुकूमत की हतमी हैसियत का तयन उस वक्त तक नहीं किया जाना चाहिए जब तक फ़लस्तीनी अवाम के साथ अमन मुज़ाकरात को हतमी शक्ल नहीं दी जाती। पेनी वोंग ने कहा कि मुझे अफसोस है कि साबिक़ वज़ीर आज़म स्कॉट मॉरिसन के सियासत खेलने के फ़ैसले के नतीजे में ऑस्ट्रेलिया की पोजीशन बदल गई और उन तब्दीलियों से ऑस्ट्रेलवी कम्युनिटी के बहुत से लोगों को तकलीफ़ हुई है जो इन मसाइल की गहरी फ़िक्र करते हैं। वहीं इसको लेकर इसराइली वज़ीर आज़म याइर लैपिड ने इस इक़दाम को जल्दबाज़ रद्द-ए-अमल करार देते हुए कहा है कि हम सिर्फ उम्मीद कर सकते हैं कि ऑस्ट्रेलवी हुकूमत दीगर मामलात को ज़्यादा संजीदगी और पेशा वराना तरीक़े से संभालेगी। इस्लामी तालीमात हमें धोखा और मिलावट से रोकती हैं। दूध में पानी मिलाकर धोखे से बेचने से मना किया गया है, लेकिन ज़माना ऐसा आ गया है कि अब तो सफ़ेद रंग का झाग वाला पानी उसको भी अब दूध बताकर बेचा जा रहा है। जी हाँ, ये मामला उत्तर प्रदेश में पेश आया है। उत्तर प्रदेश पुलिस ने बदायूं ज़िले के मूसा झाग इलाके के एक गाँव में मसनूई दूध यानी कि सिंथेटिक मिल्क बनाने वाली फैक्ट्री का पर्दाफाश किया है। यानी कि वो 100 लीटर से ज़ायद मसनूई दूध बरामद भी कर लिया गया है। इस दूध को वॉशिंग पाउडर, रिफाइंड ऑयल वगैरह के ज़रिए से तैयार किया जा रहा था। पुलिस ने कहा कि फैक्ट्री के मालिक को गिरफ्तार किया गया है और उसके खिलाफ फूड सेफ्टी ऑफिसर की शिकायत पर आईपीसी के मुताल्लिक़ा दफ़ात के तहत मुकदमा भी दर्ज किया गया है। हुक्काम के मुताबिक ये फैक्ट्री एक घर के अंदर चल रही थी और उसका मालिक मुल्हिका इलाकों में कई दुकानों को दूध भी सप्लाई कर रहा था। उधर फूड सेफ्टी टीम ने इलाके की मुख्तलिफ दुकानों से नमूने भी इकट्ठे करके टेस्ट के लिए लेबॉरेटरी भिजवा दिए हैं और इस मामले में फैक्ट्री के मालिक के खिलाफ FIR भी दर्ज कर ली गई है। वहीं दिल्ली के नायब वज़ीर आला मनीष सिसोदिया से मरकज़ी तफ्तीशी ब्यूरो ने गुज़िश्ता रोज़ हेडक्वार्टर में दिल्ली एक्साइज़ पॉलिसी में बेज़ाब्तगियों के इल्ज़ामात की तहक़ीक़ात के लिए तकरीबन 9 घंटे तक उनसे पूछताछ की थी। वहीं मनीष सिसोदिया ने पूछगछ के बाद दावा किया है कि CBI दफ्तर के अंदर उनसे आम आदमी पार्टी छोड़ने को कहा गया, बसूरत दीगर यूं ही मुकदमा दर्ज होते रहने का इंतबाह भी दिया गया, ऐसा मनीष सिसोदिया ने दावा किया है। सिसोदिया ने यहाँ तक कहा कि उन्हें वज़ीर आला बनाने की भी पेशकश वहाँ की गई। मनीष सिसोदिया ने CBI और मरकज़ की BJP हुकूमत पर इल्ज़ाम लगाते हुए कहा कि मुझसे कहा गया कि सत्येंद्र जैन के ख़िलाफ़ कौन से सच्चे मुकदमे हैं। उनकी पेशकश कबूल न करने पर मेरे ख़िलाफ़ भी इस तरह के मुकदमात चलते रहेंगे। इस तरह की उन्होंने बात कही। उन्होंने कहा कि मैंने उनसे कहा कि मैं आम आदमी पार्टी को BJP के लिए कभी नहीं छोड़ूंगा। उन्होंने ये भी बात कही कि मामला मेरे खिलाफ किसी घोटाले की तहक़ीक़ात का नहीं है, बल्कि दिल्ली में ऑपरेशन लोटस को कामयाब बनाने का है। वैसे गुज़िश्ता कई सालों से अपोजिशन जो है वो इल्ज़ाम लगाती आ रही है कि BJP हुकूमत जो है वो जाँच एजेंसियों का गलत इस्तेमाल कर रही है और उसे अपोजिशन को डराने धमकाने के लिए उसका इस्तेमाल धड़ल्ले से हो रहा है। इस तरह के इल्ज़ामात लगते आ रहे हैं। अब इस तरह की इसी दौरान जो है वो मनीष सिसोदिया ने अब एक बड़ा इंकिशाफ इस तरह का किया है। वहीं बिल्किस बानो इज्तिमाई इस्मत दरी मामले में कसूरवार 11 कैदियों की रिहाई मामले में गुजरात हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट में अपना जवाब दाखिल कर दिया है। गुजरात हुकूमत का कहना है कि कैद ने सभी कसूरवारों का रवैया अच्छा था, इसलिए उन्हें रिहा करने का फैसला किया गया। सुप्रीम कोर्ट में दाखिल हलफनामे में गुजरात हुकूमत ने कहा है कि सभी लोग 14 साल से ज़्यादा मुद्दत से जेल में रहे हैं। इस मामले में PIL दाखिल होना कानून का गलत इस्तेमाल है। किसी बाहरी शख्स को मुजरिमाना मामले में मुदाखलत का हक़ कानून नहीं देता है। इस तरह की बात उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में अपने हलफनामे में कही है। रवां साल 15 अगस्त को बिल्किस बानो इस्मत दरी मामले के सभी 11 कसूरवारों को जेल से रिहा कर दिया गया था, जिस पर खूब हंगामा भी मचा था। गुजरात हुकूमत के इस फैसले के ख़िलाफ़ कई लीडरों ने इस पर एतराज़ ज़ाहिर किया था, समाजी तंजीमों ने एतराज़ ज़ाहिर किया था। वहीं उसके बाद जो है CPM लीडर सुभाषनी अली, समाजी कारकुन रूपरेखा वर्मा, रेवती लाल और तृणमूल कांग्रेस की लीडर महुआ मोइत्रा ने सुप्रीम कोर्ट में अर्जी भी दाखिल की थी। वहीं इस ताल्लुक़ से जो है 18 अक्टूबर यानी कि आज इस मामले में समाअत होनी है।
وہ ہندوستان کے اگلے چیف جسٹس کے نام کا اعلان کر دیا گیا ہے۔ مرکزی وزارت قانون کے ذریعے سفارش کردہ جسٹس ڈی وائی چندرچوڑ کے نام پر صدر جمہوریہ نے مہر لگا دی ہے، یعنی کہ جسٹس یو للت کی مدت کار ختم ہونے کے بعد جسٹس ڈی وائی چندرچوڑ 50ویں چیف جسٹس آف انڈیا کا حلف لیں گے۔ جسٹس چندرچوڑ کے نام کی سفارش موجودہ چیف جسٹس آف انڈیا یو للت نے ہی کی تھی۔ اس کے بعد وزارت قانون نے صدر جمہوریہ سے اس سلسلے میں منظوری مانگی تھی، اور اب جو ہے پیر کے روز صدر جمہوریہ دروپدی مرمو نے اس سفارش پر مہر لگا دی ہے۔ وہیں سلسلے میں وزیر قانون کرن رجیجو نے ٹویٹ کر کے اس بات کی جانکاری اب دی ہے۔ قابل ذکر ہے کہ جسٹس یو للت 9 نومبر کو سبکدوش ہو رہے ہیں۔ اسی کے پیش نظر مرکز نے موجودہ چیف جسٹس یو للت سے اگلے چیف جسٹس آف انڈیا کے لیے کسی نام کی سفارش مانگی تھی۔ واضح ہے کہ جسٹس ڈی وائی چندرچوڑ کے والد جشونت وشنو چندرچوڑ بھی چیف جسٹس آف انڈیا رہ چکے ہیں، لہذا یہ واحد باپ بیٹے کی جوڑی ہے جو کہ چیف جسٹس آف انڈیا کے عہدے پر پہنچی ہے۔ وہیں آسام پولیس نے آج دعویٰ کیا ہے کہ اس نے دہشت گردی کے ایک اور ماڈیول کو بے نقاب کیا ہے جسے برصغیر میں القاعدہ کی حمایت حاصل ہے، اور انصار اللہ بنگلہ ٹیم ABT سے وابستہ 4 افراد کو گرفتار کرنے کا انہوں نے دعویٰ کیا ہے، جن میں ایک مدرسہ ٹیچر بھی شامل ہے۔ ذرائع نے بتایا کہ تامل پور اور نلباری میں دھاووں کے دوران یہ گرفتاریاں کی گئی ہیں۔ تامل پور میں دھاوے کے دوران ایک ABT کے 2 کارکنوں کو گرفتار کیا گیا ہے۔ پولیس نے دعویٰ کیا کہ ان کے خلاف UAPA کے تحت مقدمہ درج کیا گیا ہے۔ وہیں ایک شخص کی شناخت جو ہے وہ 38 سالہ صادق علی کی حیثیت سے کی گئی ہے، جو کہ ڈونگر گاؤں مدرسے کا ٹیچر ہے۔ وہیں صادق کے ساتھ 23 سالہ زبی علی کو بھی گرفتار کیا گیا ہے، جو ایک چھوٹا موٹا تاجر ہے۔ پولیس ذرائع نے کہا کہ دونوں مشتبہ ملزمین ڈونگر گاؤں مدرسے سے دہشت گرد سرگرمیاں انجام دے رہے تھے۔ اس طرح کا بڑا دعویٰ جو ہے وہ پولیس نے کیا ہے۔ ایک اور دعوے میں جو نلباری میں کیا گیا، وہاں حابل علی اور ابو ریحان نامی 2 نوجوانوں کی گرفتاری عمل میں آئی ہے۔ دونوں کی عمریں 26 سال بتائی جا رہی ہیں۔ انہیں دہشت گرد سرگرمیوں میں ملوث ہونے کے الزام میں گرفتار کیا گیا ہے۔ وہیں آپ کو بتاتے ہیں کہ گزشتہ ماہ ایک اور دہشت گرد ماڈیول کے ساتھ روابط رکھنے کے الزام میں جو ہے وہ ایک گاؤں میں ایک مدرسے کو منہدم کر دیا گیا تھا۔ وہیں اگر اب تک کی بات کی جائے تو دہشت گرد تنظیموں کے ساتھ روابط کے الزام میں آسام میں جو ہے تقریباً 4 مدارس کو جو ہے وہ منہدم کر دیا گیا ہے۔ وہیں مسلمانوں کے خلاف لگاتار اشتعال انگیزی کا سلسلہ جاری ہے۔ وہیں منیسر میں حال ہی میں منعقدہ وشو ہندو پریشد کے اجتماع میں علاقے کے مسلمانوں کے خلاف الزامات عائد کیے گئے تھے کہ وہ زمین ہڑپنے اور زمین جہاد کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، جس پر کافی تنازع بھی پیدا ہوا تھا۔ وہیں وشو ہندو پریشد کے جوائنٹ جنرل سیکریٹری سریندر جین نے گڑگاؤں کے بھورا کلا گاؤں میں کی ایک مسجد کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ مسلمان علاقے میں جبراً زمین ہڑپنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ انہوں نے تمام مولویوں کو اپنا بوریا بستر باندھ لینے کا بھی انتباہ کیا۔ وہ انڈین ایکسپریس کی رپورٹ کے مطابق جین نے منیسر میں VHP کے ترشول دیکشا پروگرام میں ان خیالات کا اظہار کیا تھا۔ وہیں اس پروگرام میں خواتین اور بچوں سمیت 100 افراد شریک تھے۔ اپنے خطاب میں VHP لیڈر نے یہ بھی دعویٰ کیا کہ مسلمانوں نے گڑگاؤں کے بھورا کلاؤں کے علاقے میں غیر قانونی طریقے سے زمین پر قبضہ کر لیا تھا۔ جین نے یہ دعویٰ کیا کہ 12-13 سال قبل 3 مسلم خاندان بھورا کلا گاؤں آئے تھے اور بکریوں کی چراگاہ پر نماز ادا کرنے کی اجازت طلب کی تھی۔ وہیں انہوں نے کہا کہ کوئی آپ کے گھر میں گھس کر مسجد بنائے گا تو آپ قبول کریں گے، اس طرح کا انہوں نے سوال کیا۔ وہیں بھورا کلا گاؤں میں جو کچھ ہوا وہ گڑگاؤں، منیسر، ہریانہ اور ملک میں کہیں بھی ہو سکتا ہے، اس طرح کی بھی انہوں نے شرانگیز بیان بازی کی اور ہندوؤں کو اکسانے کی کوشش کی۔ انہوں نے کہا کہ مسلمانوں پر الزام لگاتے ہوئے اس نے کہا کہ وہ ملک کو بدلنا چاہتے ہیں۔ انہوں نے بھورا کلا گاؤں کے عوام کو مبارکباد بھی پیش کی، جس طرح سے انہوں نے مسلمانوں کے ساتھ ظلم کیا اور وہاں ان کے ساتھ مار پیٹ بھی کی تھی۔ انہوں نے مسلم فرقے کو وارننگ دیتے ہوئے کہا کہ میں ان تمام مولویوں سے کہہ دینا چاہتا ہوں
کہ وہ اپنا بوریا بستر باندھ لے، ورنہ منستر کے لوگ آپ کو نہیں چھوڑیں گے۔ یہ ہندو راشٹر ہے اور ہندو راشٹر رہے گا۔ بتا دیں کہ گزشتہ دنوں مسجد میں گھس کر شرپسندوں کے ہجوم نے مسجد میں نمازیوں کے ساتھ مار پیٹ کی تھی اور انہیں باہر سے بند کر کے وہ چلے گئے تھے، جس کے بعد وہاں مسلمانوں میں خوف کا ماحول بھی دیکھنے کو مل رہا تھا۔ وہی اس معاملے میں پولیس نے کچھ لوگوں کے خلاف FIR بھی درج کر دی تھی، لیکن کوئی ٹھوس کارروائی ان کے خلاف اب تک نہیں ہوئی ہے۔ ناظرین، خبریں مزید خبروں کے لیے آپ ہمارے ویب سائٹ www.fikrkhabar.com کی طرف رخ کریں۔ ویڈیوز کے لیے ہمارے YouTube چینل کو سبسکرائب کریں۔ تو ناظرین اجازت دیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔